बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता नशिस्त में हमने पाकिस्तान के जो इकनॉमिक हालात हैं, ख़ुसूसन जो हमारे कर्ज़े हैं, उनको ख़त्म करने के लिए हमने कुछ तजावीज़ दी थी और उनमें एक इशारा ये भी दिया था कि अगर हम ज़कात को अपनी पूरी क़ुव्वत के साथ नाफज़ कर दें तो वो ज़कात हमें कर्ज़ों की अदायगी के मामले में हमारी मुआवनत कर सकती है, बल्कि सारे कर्ज़े तदरीजन ज़कात की मदद से हम अदा कर सकते हैं। ये मामला हमारे बाज़ दोस्तों ने जब सुना और बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स और बला मुबालगा बड़े बड़े फाज़ल अहबाब जो हैं वो इस पे चौंक उठे। उनका ये ख़्याल था कि ज़कात तो गरीबों मस्कीनों को, मफलूकुल हाल लोगों को थोड़ी बहुती क़ूत लाजमूत मुहैया करने के लिए होती है, तो इसमें इतना पोटेंशियल कहाँ आ गया कि ये कर्ज़ों की अदायगी के लिए इस्तेमाल हो सकती है। तो इस हवाले से हम चंद बातें जुज़वी तौर पर ज़कात का जो पोटेंशियल है वो ज़ाहिर करने के लिए आपकी खिदमत में पेश करते हैं। पाकिस्तान की टोटल जो GDP है वो 376.5 बिलियन डॉलर है। वो डॉलरों में इसलिए बता रहा हूँ कि रुपी में डेफिनेटली डॉलर के ऊपर और नीचे जाने से जो फिगर है वो चेंज हो जाती है। तो लेटेस्ट जो हमारे पास GDP का फिगर आया है वो है 376.5 बिलियन डॉलर। अब इसमें हम सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर का अगर लें तो एग्रीकल्चर सेक्टर हमारे पूरी GDP का 20% है। तो अब 376 का जो 20% है वो देखें कितना आता है। अगर हम 376 को 20 से ज़रब दें और 100 से डिवाइड करें वो तकरीबन 75.3 बिलियन आता है। गोया हमारा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जो है वो 75.3 बिलियन है डॉलर। और इस पे ज़कात जो है हम नहरी और चाही और इसमें नहीं अभी पढ़ते, हम सिंपल सी ज़कात जो उशर है हमारा वो ज़कात ही होती है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की, वो 10% है। तो इसको जब 10% हम लगाते हैं तो वो 7.53 बिलियन डॉलर बनती है। IMF के सारे कर्ज़े अभी इतने नहीं हुए, 6 बिलियन डॉलर पुराने कर्ज़े हैं और जो नए कर्ज़े हम IMF से जो पहली ट्रांच मिलेगी वो 1.2 बिलियन डॉलर की होगी। वो वैसे तो हमें स्पेशल ड्राइंग राइट में मिलेंगी लेकिन उसे हम डॉलर में कन्वर्ट करते हैं तो ऑलमोस्ट 1.2 बिलियन डॉलर बनता है। तो ये 7.2 बिलियन डॉलर बनेगी और हमारी सिर्फ एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की जो ज़कात है जिसे हम उशर कहते हैं वो रफली एस्टीमेट लगाएं तो वो 7.53 बनता है। ये सिर्फ मैंने आपको एक सेक्टर की पोटेंशियल बताई है। कायद-ए-आज़म साहब के दौर से यानी 47 से लेके आज तक आपने कभी भी ज़कात इतनी कलेक्ट नहीं की, उशर कभी इतना कलेक्ट नहीं किया। उसकी दो रीज़न्स हैं। एक रीज़न ये है कि आपने उशर को सूबाई सब्जेक्ट बनाया हुआ है, हालांकि जो इस्लाम है उसमें ये सूबाई सब्जेक्ट नहीं होता। सूबे अगर कलेक्ट करें भी तो वो उसको मरकज़ के पास पहुंचाते हैं। एटलीस्ट एक फार्मूला, एक मैकेनिज़्म तय हो जाना चाहिए, लेकिन वो यहाँ पे नहीं है। तो दूसरी बात जो है वो ये है कि हमने कभी इतनी असेसमेंट की ही नहीं, एग्रीकल्चर की प्रोड्यूस की इतनी असेसमेंट नहीं की और फिर इतनी ज़कात वसूल नहीं की। बेसिक ये प्रॉब्लम है। फिर बाकी जो ज़कात बनती है, बाकी जो सेक्टर्स बनते हैं, मसलन जितनी भी हमारी एक साल की गैस प्रोड्यूस होती है, अगरचे वो भी तेज़ी से कम हो रही है, लेकिन जितनी भी गैस प्रोड्यूस होती है उसका रफ प्रोडक्शन है, जो ग्रॉस प्रोडक्शन है उसका 20% वो ज़कात है। इसी तरह हमारी जो मिनरल्स हैं, फ़र्ज़ किया गोल्ड की मिनरल है, मार्बल है, दीगर मिनरल्स हैं, कॉपर है, आयरन है, उसकी 20% तो ज़कात बनती है। बाकी 80% को जैसे भी आप तकसीम करेंगे, मरकज़ ले, सूबा ले, फलां ले, लेकिन ये जो 20% है ये डायरेक्टली मरकज़ को मिलेगी और ज़कात फ़ंड में जाएगी। लेकिन ज़कात फ़ंड के बारे में जो अहबाब ये समझते हैं कि ये सिर्फ छोटे मस्कीन लोगों को क़ूते लाजमूत यानी इतनी नान नफ़का उनको दे दिया जाए कि वो मरे ना, उनकी ज़िंदगी कायम रहे, ज़िंदगी और रूह का रिश्ता और जिस्म का रिश्ता कायम रहे, तो ये गलतफ़हमी है हमारी। यकीनी तौर पे ज़कात अत-तकाफ़ुल इज्तिमाई है, उससे हम इनकार नहीं करते। हम फ़क़रा को भी ज़कात देना चाहते हैं और मसाकीन को भी देना चाहते हैं और देंगे और देनी चाहिए क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। लेकिन अल्लाह ताला ने 8 हेड्स बयान किए हुए हैं, उन 8 हेड्स पे जो है वो गौर करें। लेकिन मैं ये यहाँ रुक के ये नुक्ता फिर वाज़े कर दूँ कि ये जो
6.53 بلین ڈالر ہے، اس کو اگر روپوں میں کنورٹ کریں تو یہ تقریباً 2000 بلین 2000 ارب روپے سے زیادہ پیسے بنتے ہیں۔ 2000 ارب کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے۔ 2 سالوں کا 2000 ارب، 2 سالوں کے پیسے آلموسٹ جمع کریں تو آپ کا سرکولر ڈیٹ سارا ختم ہو جاتا ہے۔ آپ اس کا 2000 ارب کا آلموسٹ ون تھرڈ جو ہے وہ دیں تو گیس کا سرکولر ڈیٹ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اتنی بڑی رقم ہے۔ پاکستان اس وقت دنیا بھر میں غریبوں کو پیسے دینے کے معاملے میں اچھی پرفارمنس شو کر رہا ہے۔ پاکستان کے بارے میں دنیا بھر یہ مان رہی ہے کہ پاکستان نے جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا، یہ بہت اچھا پروگرام ہے۔ یہ براہ راست غریبوں کی جو پرچیزنگ پاور ہے اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ یہ بہت اچھا پروگرام ہے، لیکن ٹوٹل پروگرام کتنا ہے؟ 360 بلین۔ ابھی آئی ایم ایف کی نیگوسیشن میں حکومت نے کہا کہ مہنگائی ہوگی تو ہم غریبوں کو تھوڑا اور دینا چاہتے ہیں، تو 40 بلین کا مزید ایک پیکیج ایڈ کیا گیا، تو 400 بلین غریبوں کو دیا جائے گا۔ زکوٰۃ میں کتنی؟ زکوٰۃ نہیں، صرف ایگریکلچر کے سیکٹر سے جو زکوٰۃ یا جسے ہم عشر کہتے ہیں وہ کلیکٹ ہوتا ہے، وہ 2000 بلین سے زیادہ ہے۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ اگر 2000 میں سے 400 بلین ہم سیدھا یہاں پہ دے دیں تو گورنمنٹ کا یہ جو چیریٹی کا پروگرام ہے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، وہ تو بڑے ایزیلی وہ جو ہے فائنانس ہو جائے گا۔ تو حکومت جو اس وقت باہر سے لون بھی لیتی ہے اور لون لے کے اس کو فائنانس کرتی ہے، وہ تو نہیں لینا پڑے گا، اور اگر وہ لے بھی تو وہ ڈالر ہوں گے، چلو وہ ڈالر جو ہے وہ کسی دوسری طرف رکھ کے تو یہاں پہ یہ روپے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ یہ بات سمجھانا مقصد ہے احباب کو کہ پوٹینشل سمجھیں، پوٹینشل کو ایکسپلور نہیں کر رہے۔ آج میں یہ سارے فگرز نہیں دے رہا کہ ماربل کتنی ہمارے ملک میں پروڈیوس ہوتی ہے، سوپ سٹون ہمارے ملک میں سے کتنا نکل رہا ہے، ہمارے ملک میں سے جو ہے وہ باقی دھاتیں کتنی نکل رہی ہیں، منرلز کتنے نکل رہے ہیں، وہ ساری آپ ذرا ایک دفعہ کیلکولیشن کریں اور پھر اس سارے کا 20% لگائیں۔ اور جو ہماری گولڈ ہے پورے پاکستان میں، وہ کتنا گولڈ ہے؟ اس سارے گولڈ کا 2.5%۔ جتنے ہمارے بینک ہیں ان کے جو ریزروز ہیں ان کا 2.5%، ہماری پوری سٹاک ایکسچینج کا 2.5%، ان سارے اور بے شمار دیگر جو ہم نے ڈسکس کیے ابھی سارے جو ہیں جہاں جہاں زکوٰۃ لگتی ہے وہ ہم یہاں بتانا مقصود نہیں ہے، صرف یہ بات سمجھانا مقصود ہے کہ زکوٰۃ کا پوٹینشل بہت زیادہ ہے۔ ہماری سپریم کورٹ نے جس وقت لوگ کورٹ میں چلے گئے تو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ اس وقت کہہ دیا کہ ٹھیک ہے جی، جو دینا چاہتا ہے وہ دے، جو نہیں دینا چاہتا نہ دے، لیکن اس وقت ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت نے بھرپور کیس کنٹیسٹ نہیں کیا، اور حکومت کو اور فائنانس ڈویژن والوں کو اندازہ نہیں تھا کہ اتنی زکوٰۃ جمع ہو سکتی ہے۔ انہوں نے صرف یہ سمجھا کہ بس بینکوں میں زکوٰۃ لگا دو۔ صرف بینکوں پہ زکوٰۃ نہیں ہے، زکوٰۃ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے، بہت بڑا جو ہے وہ اس کا پوٹینشل ہے۔ اس سارے کو چاہیے کہ لوگ سمجھیں، سب سے پہلے ہمارے FBR والے سمجھیں، ہمارے فائنانس ڈویژن والے سمجھیں، ہمارے اسٹیٹ بینک والے سمجھیں، اور اس کے بعد جو ہے اس کو اپنی پوری قوت کے ساتھ نافذ کریں۔ سب سے آسانی سے یہ آسانی سے نافذ ہوگا۔ لوگ اس پہ پروٹیسٹ نہیں کریں گے، لوگ جلسے جلوس نہیں نکالیں گے کہ آپ زکوٰۃ کیوں لے رہے ہیں۔ میکسیمم اگر ضرورت پڑے، فی الحال تو ضرورت نہیں ہے، فی الحال تو ہمارا ملک جو ہے وہ اکنامک کرائسس میں ہے، کسی موقع پہ حکومت جب ریلیف دینا چاہے تو اس وقت ٹیکسز کم کر دے، جتنی زکوٰۃ کلیکٹ ہوتی جائے اسی ریشو سے ٹیکسز کم کر دیے جائیں۔ زکوٰۃ کا سب سے جو بڑا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ اس سے انفلیشن نہیں آتی، ٹیکسز سے انفلیشن آتی ہے۔ وہ ہم کسی دوسرے موقع پر بتائیں گے کہ کس طرح انفلیشن جو ہے وہ ٹیکسز سے آتی ہے اور زکوٰۃ سے نہیں آتی۔ غریب بندے کا اصل تحفظ زکوٰۃ کرتی ہے۔ ایک طرف سے اس کے کھانے پینے کا اور اس کی زندگی گزارنے کے لیے جو قوت لازموت ہے وہ فراہم کرنے کے لیے زکوٰۃ استعمال ہو سکتی ہے، دوسری طرف زکوٰۃ فائنانس مہیا کرنے کے باوجود چیزوں کی قیمتیں نہیں بڑھاتی۔ تو اس اعتبار سے زکوٰۃ کو سمجھا جائے۔ زکوٰۃ کے حوالے سے باقی باتیں ہم کسی دوسرے موقع پہ عرض کریں گے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔